औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों को। फॉरेक्स के बारे में एक ट्यूटोरियल नया लेकर हाज़िर हुआ हूँ। आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे ब्रोकर्स क्या हैं और ब्रोकर्स को फाइंड कैसे किया जाता है और ब्रोकर्स में क्या खूबियाँ होनी चाहिए तो उस ब्रोकर में अपना डिपॉजिट आप करवाएं, उस ब्रोकर के ज़रिए आप ट्रेड करें। तो ये तमाम चीज़ें आज की वीडियो में डिस्कस होंगी। अभी तक आप पीछे जो 7 वीडियोज़ आई हैं उनमें ये समझ चुके होंगे कि फॉरेक्स क्या है, उसमें यूज़ होने वाली कुछ टेक्निकल टर्म्स क्या हैं। तो आज हम ब्रोकर्स के बारे में बात करेंगे। देखिए, ब्रोकर्स दो तरह के होते हैं। एक होता है डीलिंग डेस्क ब्रोकर और एक होता है नॉन डीलिंग डेस्क ब्रोकर। डीलिंग डेस्क ब्रोकर को आप मार्केट मेकर भी कह सकते हैं। डीलिंग डेस्क ब्रोकर यूँ समझ लें आप कि आपकी जब ट्रेड आप कोई भी एग्जीक्यूट करेंगे तो उसके मुखालिफ ट्रेड वो डीलिंग डेस्क ब्रोकर आपके मुखालिफ ट्रेड एक एग्जीक्यूट करवा देगा। या अगर आपने कोई चीज़ मिसाल के तौर पर आपने यूरो बाय किया है तो वो जितनी क्वांटिटी में आपने यूरो बाय किया है उतनी क्वांटिटी में देखेगा कि उसके पास किसी और ने यूरो सेल तो नहीं किया हुआ। अगर किसी और ने सेल किया हुआ तो आपकी जो बाय होगी वो उसकी सेल के साथ compete करवा देगा। तो उससे नुकसान ये होगा कि वो मार्केट ऊपर नीचे वहीं फिरती रहेगी और आप जो है एट द एंड नफसियाती तौर पर वो ट्रेड क्लोज करने पर मजबूर हो जाएंगे कि वो आपके खिलाफ जा रही है ट्रेड। हालांकि वो ट्रेड आपके खिलाफ नहीं होती, लेकिन वो आपकी ट्रेड को दूसरी ट्रेड के साथ एक ऐसा compete करवा दिया जाता है कि वो ट्रेड ऊपर नीचे होके वो आपको यूँ महसूस होता है कि ये मेरे खिलाफ हो गया और आप एट द एंड उस ट्रेड को माइनस में क्लोज कर देते हैं। तो इसकी मिसाल ये भी है कि आप यूँ देख लें कि आपके पास एक डेमो अकाउंट है, तो उसके ऊपर आप जब ट्रेड कर रहे हैं तो रेट्स तो वहाँ से ओरिजिनल आ रहे हैं लेकिन आपकी ट्रेड आगे एग्जीक्यूट नहीं हो रही। तो इसी तरह के कुछ ब्रोकर्स होते हैं जो अपना डीलिंग डेस्क होते हैं, वो आपकी ट्रेड आगे एग्जीक्यूट बैंक में या लिक्विडिटी प्रोवाइडर्स के पास वो आगे एग्जीक्यूट नहीं करवाते। तो वो आपकी जो ट्रेड होती है वो उन्हीं के पास एग्जीक्यूट होती है और उन्हीं के पास वो सारा कुछ सिस्टम हो रहा होता है, एक ड्रामा एक किस्म का हो रहा होता है। तो इसको हम कहते हैं डीलिंग डेस्क ब्रोकर। तो इनसे बच कर रहना चाहिए। मार्केटिंग, इसको मार्केट मेकर भी कहते हैं कि मार्केट बनाने वाले, तो इनसे हम बच के रहना चाहिए। दूसरे नंबर पर आ जाता है जी नॉन डीलिंग डेस्क ब्रोकर। नॉन डीलिंग डेस्क में दो तरह के ब्रोकर होते हैं, एसटीपी और ईसीएन, और एक ईसीएन प्लस एसटीपी। एसटीपी होता है स्ट्रेट थ्रू प्रोसेस और ईसीएन होता है इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन नेटवर्क। तो ये वो ब्रोकर्स होते हैं जो आपकी ट्रेड आगे लिक्विडिटी प्रोवाइडर्स को या इंटरबैंक में आपकी ट्रेड एग्जीक्यूट करवाते हैं और वहाँ पर आपकी ट्रेड जो है वो एक एक्सचेंज में एग्जीक्यूट होती है फिजिकली। तो इसको हम कहते हैं नो डीलिंग डेस्क ब्रोकर। तो हम इसी का इंतखाब करना चाहिए हमें ट्रेडिंग के लिए कि अगर हम ट्रेडिंग अच्छी तौर पे करना चाहते हैं और विदाउट लॉस करना चाहते हैं। तो ईसीएन ब्रोकर जो होते हैं वो आपको मार्केट में हर कोई यही कहेगा जी हम ईसीएन हैं, हम ईसीएन है, हम ईसीएन है। तो वो ईसीएन के लिए फिर आगे कुछ साइकोलॉजी ब्रोकर्स की आगे फिर कुछ निशानियां हैं कि वो कौन सा उन अच्छे ब्रोकर्स में से भी एक अच्छा है कि जिसको चुना जाए अपने ट्रेडिंग के लिए। तो उसके लिए सबसे पहले तो सिक्योरिटीज़ है, आपके फंड की सिक्योरिटीज़। सिक्योरिटी यूँ है कि कुछ वर्ल्ड के बीच में अदारे हैं जो आपके ब्रोकर्स को रेगुलेट करते हैं, वहाँ से ब्रोकर का रजिस्टर होना बहुत ज़रूरी होता है। तो मेरे ख्याल से कम अज़ कम काफ़ी ब्रोकर्स हैं, मुख्तलिफ मुल्कों के मुख्तलिफ ब्रोकर्स हैं। उसमें आपका NFA है अमेरिका से, फिर FCA है, इसी तरह अपना PRA है। तो इनके इस तरह के काफ़ी ब्रोकर्स यहाँ पे मैं साथ दे दूंगा, अभी मेरे जहन में उनके पूरे नाम नहीं है। तो वो ब्रोकर्स वहाँ से रेगुलेट होने चाहिए और एक ब्रोकर कम अज़ कम 5 रेगुलेशन अथॉरिटीज से रेगुलेट होना चाहिए। ये उस ब्रोकर के लिए उतना ही अच्छा है जितने ज़्यादा अथॉरिटीज से वो रेगुलेट। आपके फंड की सिक्योरिटी के लिए बहुत ज़रूरी है कि अगर मिसाल के तौर पर आप कहते हैं कि मैं एक ब्रोकर ऐसा सेलेक्ट कर रहा हूँ कि जो इंग्लैंड से रजिस्टर्ड है, तो आपका फिर इंग्लैंड में कोई रिलेटिव ऐसा होना चाहिए कि जो कल को खुदा न खास्ता अगर कोई ब्रोकर आपके साथ ऊंच नीच करे तो वो वहाँ पर आपकी बिहाफ पर या आप वहाँ पर जा सकते हो। कोई ऐसा मुल्क सेलेक्ट करें कि जहाँ से वो ब्रोकर रेगुलेट हो, जिधर आपकी रसाई मुमकिन हो, किसी थ्रू जा सकें या आप खुद जा सकें या कोई आपकी जगह जा सके। तो वहाँ पर जाकर आप उनके खिलाफ एक केस फायर कर सकते हैं। तो इस तरह आपके फंड की जो सिक्योरिटी होती है। दूसरे नंबर पर मैं कहता हूँ कि जो ब्रोकर आपको कस्टमर सर्विस अच्छी देता है वो ब्रोकर का इंतखाब करना चाहिए, क्योंकि ज़रूरी नहीं
کہ آپ بروکر کے پاس آپ ٹریڈنگ کر رہے ہیں کسی بروکر میں، تو وہ آپ کی ٹریڈنگ بالکل ایک سیکوینس سے، ایک سموتھ طریقے سے اور آپ کے حق میں چلتی رہے گی۔ کبھی کبھار ایسا ہو جاتا ہے کہ آپ کو مسئلے مسائل آ جاتے ہیں، تو وہ اگر بروکر آپ کے مسئلے حل نہیں کر سکتا، آپ کی بات کی وہاں پہ سنوائی نہیں ہے، وہاں تک آپ کی رسائی نہیں ہے، تو پھر اس بروکر کا کیا فائدہ کہ جو آپ کو جانتا نہ ہو، جو آپ کے بات نہ سن سکتا ہو، جو آپ سے کنٹیکٹ میں نہ ہو۔ تو اس وجہ سے بروکر سے کنٹیکٹ بہت ضروری ہے، وہ آیا ان کی لائیو چیٹ کے ذریعے ہو، ان کی میلنگ ایڈریس پر ہو، یا اس طرح، یا ان کا فزیکل آفس میں ہو۔ تو یہ چیزیں بہت ضروری ہیں دوسرے نمبر پر، کہ آپ کی بروکر سے انٹریکٹ کیسی ہے۔ تو کم از کم اگر آپ کو کل کو کوئی مسئلہ مسائل بنتا ہے، وڈرا میں مسئلہ ہے، ڈپازٹ میں مسئلہ ہے، یا آپ کی کوئی ٹریڈ غلط ایگزیکیوٹ ہوئی ہے، یا 100 طرح کے مسائل بنتے ہیں، تو وہ آپ بروکر سے اس کا حل کروا سکیں۔ تو اس لیے کسٹمر کیئر اس کی بہت معنی رکھتی ہے بروکرز کی۔ تو تیسرے نمبر پر آ جاتا ہے جی ڈپازٹ اینڈ وڈرا میں آسانیاں۔ ڈپازٹ ایک آپ کرواتے ہیں تو اس میں فیس نہیں ہونی چاہیے۔ آپ کی جو 5,000 آپ نے ڈپازٹ کروایا، تو انٹرنیشنلی جو ایک فیس ہے وہاں پر بھیجنے کی، اس کے علاوہ بروکر اپنی فیس بھی کچھ کاٹتے ہیں، لیکن وہ بروکر کو اپنی فیس نہیں کاٹنی چاہیے، 0 فیس والا بروکر ہونا چاہیے۔ باقی انٹرنیشنل فیس پہ جو اپنی فیس لگتی ہے انٹرنیشنل ٹرانزیکشن پر، وہ تو ایک علیحدہ چیز ہے، لیکن بروکر کچھ اپنی بھی فیس رکھتے ہیں، تو وہ بروکر ایسا ہونا چاہیے کہ جو اپنی فیس نہ رکھے۔ اور وڈرا میں آسانی اس طرح ہو کہ جب بھی آپ وڈرا بھیجیں تو وہاں سے کوئی عذر نہ آئے دوسری طرف سے کہ ابھی وڈرا نہیں ہو سکتی، یا اتنی وڈرا نہیں ہو سکتی، یا وڈرا لیٹ ہو جائے، یا کبھی وڈرا 1 دن میں آ رہی ہو، کبھی وڈرا 3 دن میں آ رہی ہو، کبھی وڈرا 2 گھنٹے میں آ رہی ہو۔ تو وڈرا کا ایک سیکوینس ہونا چاہیے، ایک اس کا کرائٹیریا ہونا چاہیے کہ اتنی دیر میں ہمیں وڈرا مل جاتی ہے۔ تو یہ ڈپازٹ اور وڈرا آپ کی ذاتی ملکیت ہوتی ہے، اس میں بروکر کا کوئی لین دین نہیں ہوتا۔ اس وجہ سے بروکر کو ایسا بروکر چنیں کہ جو آپ کے ڈپازٹ میں بھی آسانی پیدا کرے، اور آپ کی وڈرا بھی آپ کو عین وقت پر اور جتنا وقت اس کے لیے مختص ہو اس وقت میں مل جائے۔ اس کے بعد نمبر آ جاتا ہے جی پلیٹ فارم۔ پلیٹ فارم ہوتا ہے جیسے MT4 کے بارے میں ایک ویڈیو میں نے پیچھے بنائی تھی، MT5 ہے پلیٹ فارم، اسی طرح کچھ اور پلیٹ فارم ہے دنیا میں، لیکن سب سے زیادہ استعمال ہونے والا پلیٹ فارم MT4 اور MT5 ہے۔ اگر کوئی بروکر آپ کو MT4 پلیٹ فارم پرووائڈ نہیں کر رہا، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ 2 نمبری کر رہا ہے آپ کے ساتھ، یعنی کہ اپنا ایک ذاتی اس نے ایک پلیٹ فارم بنا دیا، اس میں وہ سیاہ کرے سفید کرے، وہ اس کی مرضی۔ اب MT4 ایک تھرڈ پارٹی ہے، MT4 کو ہیک کرنا یا MT4 کو اس میں کچھ رد و بدل کرنا وہ تھوڑا مشکل ہے۔ ایون کہ آپ MT4 میں ہسٹری چینج نہیں کر سکتے، مختلف اس کی جو ہسٹری آتی ہے آپ کی۔ اور دوسری سائڈ پر جب آ جاتا ہے اپنا بنایا ہوا ہے سافٹ ویئر، تو وہ اس کا آل ان آل آپ ہوتے ہیں۔ آپ اس میں ٹریڈ پلس والی مائنس کر سکتے ہیں، آپ اس میں مائنس والی پلس کر سکتے ہیں، آپ لگی ہوئی ٹریڈ کو اوپر نیچے کر سکتے ہیں، پرائس اوپر نیچے کر سکتے ہیں۔ تو وہ سارا کنٹرول اس کے آپ کے پاس ہوتا ہے، یعنی آپ اس کے گیم کنٹرولر ہوتے ہیں کہ جو چیز اس میں آپ کرنا چاہیں کر سکتے ہیں۔ تو اس وجہ سے ایسا بروکر چوز کریں کہ جو کم از کم آپ کو یہ نہ، اس کی ریسٹرکشن یہ نہ ہو کہ آپ صرف انہی ہی کے پلیٹ فارم پر ٹریڈ کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ کسی پر ٹریڈ نہیں کر سکتے۔ تو MT4 کو چنیں، کیونکہ MT4 زیادہ تر ٹریڈر یوز کرتے ہیں، بڑے بڑے ٹریڈرز MT4 اور MT5 یوز کرتے ہیں۔ تو MT4 میں یہ ہے کہ وہ ایک تھرڈ پارٹی سافٹ ویئر ہے، پلیٹ فارم ہے، اس کے ساتھ کسی ایک بروکر کا لینا دینا نہیں ہوتا۔ اس وجہ سے وہ آپ کو اس میں تھوڑا سا ذہنی سکون ہوتا ہے کہ یہاں پہ میرے ساتھ فراڈ نہیں ہوگا۔ تو یہ بروکر میں یہ بھی ایک ہوتی ہے کہ کچھ بروکر کہتے ہیں جی ہمارا اپنا پلیٹ فارم ہے، اسی پر آپ ٹریڈ کریں گے، تو وہ 2 نمبری تھوڑا سا ہوتا ہے۔ چوتھے نمبر پر آ جاتا ہے جی سپریڈ۔ آپ جو اپنے محنت سے کمائی ہوئی پیسے ہوتے ہیں وہ بروکر کو دیتے ہیں ڈپازٹ کی شکل میں۔ اب وہاں پر آپ اس پہ یقین کرتے ہیں، اب وہاں پر آپ کا ڈپازٹ ہے، پھر آپ ہر ٹریڈ ایگزیکیوٹ کرنے سے پہلے وہاں پر اپنی ایک سپریڈ کی شکل میں وہاں پر ان کو قیمت دیتے ہیں اپنی ٹریڈ کی، یعنی کہ آپ اگر بائی کرنا چاہ رہے ہیں تو وہ سیلنگ پوزیشن سے بائی ہوگی، اگر آپ سیل کرنا چاہ رہے ہیں تو وہ بائنگ پوزیشن سے، بائنگ پرائس پہ بائی سیل ہوگی۔ مطلب کہ جو سپریڈ ہوتا ہے وہ ایک بروکر کی خوراک ہوتی ہے۔ تو آپ ہر ٹریڈ پر کچھ ڈالرز اپنے ان کو دے رہے ہیں اپنی کمائی میں سے، وہ آپ کے ڈپازٹ میں سے تو نہیں کاٹ رہے لیکن آپ کی کمائی میں سے ضرور کٹتے ہیں، کہ اگر آپ وہاں پر ہر ٹریڈ میں کچھ پیسے آپ نے دینے ہیں تو وہ آپ کے پیسے کم سے کم ہونے چاہیے،
वो ब्रोकर सेलेक्ट करें जिसका स्प्रेड कम से कम हो, और दूसरे नंबर पर फिक्स स्प्रेड वाला ब्रोकर सही ब्रोकर नहीं होता। आपको चाहिए कि वहाँ पर फ्लोटिंग स्प्रेड वाला ब्रोकर लें, या वेरिएबल स्प्रेड उसे कहते हैं, कि कभी उसका कम कभी ज़्यादा, लेकिन ज़्यादा इतना ज़्यादा भी नहीं हो जाना चाहिए कि वो पिछले दिनों में एक ब्रोकर था, अभी मैं नाम नहीं लेना चाहता उसका, वहाँ पर उसका 100 पे स्प्रेड जा रहा था जब मार्केट ज़्यादा वोलेटाइल हो रही थी। तो स्प्रेड बहुत माने रखता है, क्योंकि वो आपकी कमाई होती है, वो आप अपनी कमाई में से अगर किसी, तो वो कम अज़ कम देना चाहिए आपको। तो इस तरह का ब्रोकर चूज़ करें जो कम से कम स्प्रेड आपको प्रोवाइड करे, और वो सिर्फ बातों में ना हो, उसके ऊपर आप काम करके देखें, इधर से उसके ऊपर जो काम कर रहे हैं उनके प्लेटफॉर्म से देखें। और ये सबसे बड़ी गलती होती है कि आपने एक ब्रोकर, मिसाल के तौर पर मैं हॉट फॉरेक्स यूज़ कर रहा हूँ, तो मैं सिर्फ हॉट फॉरेक्स के ही रेट्स को देखूँ। ये बहुत बड़ी गलती होती है कि मैं अपनी ही एक वो कुएं वाली जो मेंढक के लिए क्या कहते हैं कि कुएं का मेंढक मान जाऊं, कि मैं हॉट फॉरेक्स देख रहा हूं तो मैं हॉट फॉरेक्स ही देखता रहूं और उसी के रेट्स देखता रहूं। तो वो अब मेरे साथ स्याह करे सफ़ेद करे तो वो मुझे यही लगेगा कि यही ओरिजिनल चीज़ है। जब तक मुझे उसका कंपैरिजन नहीं मिलेगा तो मुझे नहीं पता चलेगा कि ये रेट ओरिजिनल वहाँ से आ रहे हैं या नहीं आ रहे। अब डेमो भी तो है, डेमो रेट वहाँ से ही आ रहे होते हैं, लेकिन वो डेमो है, वो एक गेम है। और ओरिजिनल एक चीज़, रियल जो चीज़ है, वो वहाँ से रेट आ रहे हैं, आपकी ट्रेड वहाँ पे एग्जीक्यूट हो रही है। तो डेमो रियल में इतना फ़र्क है जितना 2 नंबर ब्रोकर और 1 नंबर ब्रोकर में फ़र्क होता है। तो ये मेरे भाई थोड़ा सा ज़हन में रखें कि अगर आप किसी भी ब्रोकर में हैं तो आपको चाहिए कि उस ब्रोकर के अलावा दूसरे ब्रोकर्स को भी आप देखें, उनकी प्राइस देखें, उनकी प्राइस क्या चल रही है, उनकी प्राइस और आपकी प्राइस में डिफरेंस क्या आ रहा है, स्प्रेड में क्या डिफरेंस आ रहा है। तो ये थोड़ी सी चीज़ें आप एक कुएं के मेंढक बनने के बजाय आप एक दरिया की, एक समंदर की मछली बने, ताकि थोड़ा सा आपका एंगल वाइड हो, थोड़ा सा ब्रॉड माइंडिंग हो, आपको पता चले कि आपके इर्द गिर्द क्या हो रहा है। यही ना हो कि बस एक ब्रोकर है, हाँ जी बस वो मुझे मेरे चचा के बेटे ने बताया था बड़ा अच्छा है तो वही अच्छा है। अब ये नहीं पता कि वो अच्छा कितना अच्छा है। आप उसको थोड़ा कंपैरिजन करें उसका दूसरे ब्रोकर्स के साथ, और इस तरह फिर आपको, क्योंकि आपके अपने मेहनत के कमाए हुए पैसे हैं वो आप, मैं नहीं चाहता कि आप किसी को ऐसे दे दें। अगर ऐसे देने हैं तो फिर आप किसी को सदका ज़कात कर दें ताकि कुछ फ़ायदा हो आपका। तो उसके बाद नंबर आता है जी ट्रेडिंग एग्जीक्यूशन का। जो मार्केट एग्जीक्यूशन है वो आपको पहले मैं बता चुका हूँ कि वो क्या होती है। फिर पेंडिंग आर्डर्स होते हैं। तो अगर आपकी ट्रेड लगने में जितना टाइम लगता है उसको हम कहते हैं एग्जीक्यूशन टाइम। एग्जीक्यूशन टाइम इंस्टेंट होना चाहिए, बिल्कुल माइक्रो मिनी, बिल्कुल जो भी ट्रेड आप कर रहे हैं वो उसी सेकंड के कुछ हिस्से में होना चाहिए। वो ये ना हो कि आप 1.3000 से ट्रेड कर रहे हैं तो वो 1.3003 पे जाके लगे, तो वो काम ख़राब होता है ब्रोकर्स का। तो ब्रोकर में उसके बाद ब्रोकर का आ जाता है जी ट्रेडिंग एग्जीक्यूशन हो गया। उसके बाद आप देखें कि ब्रोकर कितने अरसे से है। आप कोई भी ब्रोकर ले लें, जब भी ब्रोकर आपको उसकी वेबसाइट पर जाएंगे तो वो आपको अपनी खसूसियात बताएगा, वाई अस, हम ही क्यों, कोई और ब्रोकर क्यों नहीं। तो वो जब खसूसियात आप देखेंगे तो आपको आइडिया हो जाना चाहिए कि ये ब्रोकर कैसा है। उसकी वेबसाइट का एक प्रोफेशनल वेबसाइट होनी चाहिए। दूसरे नंबर पर वहाँ पर जो लिखा हुआ एड्रेस है, आप उस एड्रेस को गूगल मैप में जाके सर्च करें, उसी एड्रेस को कॉपी करें, गूगल मैप में जाके सर्च करें। तो वो एड्रेस ये ना हो कि किसी जजीरे का एड्रेस निकल है, या कोई पता ही ना हो, किसी एक अजीब सी कंट्री का एड्रेस हो, कोई फर्जी एड्रेस हो। एड्रेस आजकल पैसों के मिलते हैं, आप किसी भी जगह पे कोई भी एड्रेस आप ले सकते हैं, कुछ अरसे के लिए कुछ पैसे पे करने पड़ते हैं तो वो एड्रेस आपका हो जाता है। तो इस तरह के कोई फ्रॉड ना हो रहा हो। इसके बाद आप देखें कि ब्रोकर आपका कितने अवार्ड विन कर चुका है, कितने अरसे से वो मार्केट में है। उसके बाद उसके और क्या क्या कारोबार हैं, किन किन कारोबार में उसके शेयर्स हैं, कितने प्रोडक्ट्स पर वो ट्रेडिंग अलाउ कर रहा है। कुछ प्रोडक्ट अपना ब्रोकर्स हैं वो सिर्फ 30-35 प्रोडक्ट पर ट्रेडिंग अलाउ कर रहे हैं, कुछ ब्रोकर्स हैं वो 100 कर रहे हैं, कुछ ब्रोकर्स 150 तक भी कर रहे हैं। तो कम से कम 150 एक लेवल है यार कि 150 प्रोडक्ट्स पर आप ब्रोकर आपको ट्रेडिंग अलाउ करवा रहा है। उसके बाद ट्रेडिंग प्लेटफार्म्स हैं, कितने ट्रेडिंग प्लेटफार्म्स हैं, वो कितनी आसानी है, क्योंकि हर बंदे के पास एंड्रॉयड नहीं है, हर बंदे के पास आईफोन नहीं है, हर बंदे के पास टैबलेट नहीं है, हर बंदे के पास कंप्यूटर नहीं है।
تو جو جس کے پاس جو چیز ہے اسی چیز پر وہ آپ ٹریڈنگ الاؤ ہونی چاہیے آپ کو. تو یہ آسانی دیکھنی چاہیے بروکر آپ کو پرووائڈ کر رہا ہے یا آپ کو نہیں کر رہا. اس کے بعد ریگولیشن ہے, وہ بروکر کہاں سے ریگولیٹ ہے. کم از کم 5 ملکوں سے بروکر ریگولیٹ ہونا چاہیے, کم از کم 5 ملکوں سے. یہ نہ ہو کہ 2 ایف سی اے اور این ایف سی اس طرح کر کے اس نے این ایف اے لے لیا امریکہ سے اور انگلینڈ سے, تو وہ آپ کہیں جی یہ بروکر ٹھیک ہے. کم از کم 5 ملک اس کو, 5 ملکوں کی اتھارٹیز اس کو ایک اچھا بروکر ثابت کریں تو پھر وہ بروکر ایک اچھا بروکر ہے. اس کے بعد آ جاتا ہے جی پروڈکٹس کتنی ہیں, وہ آپ کو بول دیا. اس کے بعد اکاؤنٹس ٹائپ کتنی وہ پرووائڈ کر رہا ہے, مائکرو ہے, منی ہے, آٹوز ہیں, اور اس کے علاوہ سپریٹ کیسا وہ پرووائڈ کر رہا ہے. اس کے بعد آ جاتا ہے جی سب سے مین چیز کہ اسلامک اکاؤنٹ پرووائڈ کر رہا ہے یا نہیں پرووائڈ کر رہا. تو یہ کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جو بروکرز کے لیے دیکھی جاتی ہیں. ان کے ایڈریس فائنڈ کرنے کے لیے گوگل میپ پہ آپ جا سکتے ہیں, وہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایڈریس کیا ہے. اس کے بعد جو فون نمبرز لکھے ہوئے ہیں آپ ان پہ فون ڈائریکٹلی کر سکتے ہیں. اور اگر دیکھیں کہ آپ ایسا بروکر سلیکٹ کریں, ہر بندے کا کوئی نہ کوئی ریلیٹیو باہر ضرور ہے. کسی کا انگلینڈ میں ہے, کسی کا آسٹریلیا میں ہے, کسی کا امریکہ میں ہے, تو یہ کینیڈا میں ہے. تو ہر ملک جہاں جہاں کی کوئی ریگولیشن اتھارٹیز ہیں وہاں پر اپنا آپ بندہ کو دیکھیں. آپ اس بندے کو بولیں بھائی آپ جاؤ اس ایڈریس پر فزیکلی آفس دیکھو ان کا کیسا آفس ہے, مجھے چیک کراؤ, لائیو چیٹ اپنا لائیو کال کراؤ مجھے, تو میں دیکھوں تو صحیح یہ آفس ہے بھی یا نہیں, کہ ہوا میں نہ ہو. یہ نہ ہو کہ ایک بندہ بیٹھا ہوا ہے ایک کمرے میں, اس کے پاس سرور کچھ پڑے ہوئے ہوں تو وہ بروکر بنا. بس ایسے بھی بروکر چل رہے ہیں اور وہ بڑے اتھینٹک بروکر مانے جاتے ہیں. تو میرے بھائی تھوڑا سا ذہن کو کھلا کریں. اگر آپ ٹریڈنگ کر رہے ہیں تو اسی لحاظ سے اپنا ذہن بھی رکھیں کہ آپ کو چیک کرنے کے لیے یہ نہیں ہے کہ آپ نے کسی 4-5 بندوں کی باتیں سن لی تو آپ اپنا پیسہ وہیں پہ انویسٹ کر دیں گے. یا میں آپ کو کوئی بروکر اگر ریکمینڈ کر دیتا ہوں تو آپ میرے کہنے پہ صرف آپ اس بروکر میں اپنا پیسہ بھیج دیں گے. تو یہ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ کسی کے کہنے پر نہ جائیں, اپنے دل کی مانیں اور تھوڑا سا ہوم ورک کریں اس پہ. تو یہ تھی بروکرز کے بارے میں کچھ چیدہ باتیں کہ اس کو کیسے دیکھا جاتا ہے, ان کی کیا حساب کتاب ہوتا ہے. تو امید ہے آپ کو کچھ ہیلپ ہوگی اس سے. اور دوسرے نمبر پر ایک بات کہنا بھول گیا کہ مختلف بروکرز میں ڈیمو اکاؤنٹ بنائیں, کم از کم 4-5 بروکرز میں اپنا ڈیمو اکاؤنٹ کریں تو آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ کیا بروکر کیسا ہے, کیسا بروکر مجھے لینا چاہیے تھا, اور یہ بروکر وہ ویسا ہے یا ویسا نہیں ہے. تو تھوڑا بہت آئیڈیا اس سے بھی ہو جائے گا. تو باقی میں جو ہوں آپ کی ہیلپ کے لیے بیٹھا ہوں. اگر کوئی بروکر آپ نے اور اس کا ایڈریس وغیرہ فائنڈ کروانا ہو یا اس کے بارے میں پوچھنا ہو تو ایک آنکھ ہوتی ہے نا, آنکھ دیکھ لیتی ہے. آپ ایک ویب سائٹ کھولیں گے تو آپ کو ویسے ہی پتہ چل جائے گا یار, تھوڑا بہت تو نو ہاؤ اتنی ہوتی ہے کہ یہ ویب سائٹ کیسے بنی ہوئی ہے, کیا اس کے سارے فیچرز کام کر رہے ہیں, کیا اس کے لائیو چیٹ کام کر رہی ہے, کیا اس کا پیچھے کو بیک آفس جو ہے وہ کام کر رہے ہیں. تو اس طرح کے کچھ چیزیں خود بندہ نوٹ کر لیتا. تو یہ بروکرز تھے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو مزید ٹیکنیکل ہوتی جا رہی ہیں ابھی ویڈیوز آگے جیسے جیسے آگے چل رہے ہیں تو آگے ہم دیکھیں گے کہ انالیسس کیا ہوتے ہیں. تو آج کے لیے اتنا ہی. کوئی غلطی ہوگی ہو بتانے میں یا کسی کی دل آزاری ہوئی ہو تو معافی چاہتا ہوں. اللہ حامی و ناصر. اللہ حافظ.